सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये एक दूसरे को नबी के खिलाफ, नबी के लाए हुए दीन के खिलाफ खुशनुमा दिल फरेब बातें सिखाते हैं एक दूसरे को, यानी चिकनी चोपड़ी बातें करते हैं मजहब के खिलाफ। देखो नहीं कहा जा रहा है, कहा जाता है कुरान गुंडों की किताब। अरे पागलों, गुंडों की भी कोई किताब होती है? बोलने से पहले तोलो तो सही। और वल्लाह तल्ला बिल्लाह जिस मुबारक किताब को गुंडों की किताब कहा जा रहा है, जरा उस किताब का लहजा और अंदाज तो देखो। कौन सा उन्वान है जो इस किताब ने बयान करने से छोड़ा हो? इसी कुरान ने, बल्कि इंसान को शऊर इंसानियत किसी ने दिया है तो वो अल्लाह की किताब कुरान मुकद्दस है। रहम की बात कुरान करता है, करम की बात कुरान करता है, तहजीब की बात कुरान करता है, तमद्दुन की बात कुरान करता है, कल्चर की बात कुरान करता है, जिंदगी गुजारने का तरीका कुरान बताता है, खाने पीने के उसूल कुरान फराहम करता है, हलाल और हराम का कानून कुरान फराहम करता है, सूद की हुर्मत को कुरान बयान करता है, औलाद के हुकूक को कुरान बयान करता है, तालीम के जो सोते फूटते हैं वो कुरान मुकद्दस के उलूम से होकर के गुजरते हैं। कुरान मुकद्दस वो अल्लाह की किताब है, कुरान से सारे उलूम के सोते फूटते हैं। लेकिन जहालत का कोई इलाज नहीं है। तो अल्लाह फरमाता है कुरान में 1450 साल पहले कुरान में कहा, ये एक दूसरे को खुशनुमा बातें सिखाते हैं, ये मक्र करते हैं, बोहतान बांधते हैं ये। और अल्लाह ताला ने आगे आ रहा है, फरमाया ये जो बातें बकते हैं ना, इनके पास कोई इल्मी ठोस दलील नहीं है, ये सिर्फ गुमान की बुनियाद पर, जन की बुनियाद पर, शुकूक और शुबात की बुनियाद पर बोलते हैं। उठा के देखें कुरान, आयतें पढ़ो तो ऐसा लगे कि जैसे कुरान मुकद्दस आज के माहौल में गुफ्तगू कर रहा है, हालांकि ये बात 1450 साल पहले कही जा रही है। ये सब जन्न तखमीन पर बातें करते हैं, इनकी हवाई बातों की कोई अहमियत नहीं है। लेकिन कुरान है जो ठोस दलील के साथ बात करता है, इल्म के साथ। कुरान ने हर दौर को चैलेंज किया है। अगर इस किताब के किताबुल्लाह होने में किसी को शक है तो आओ इस जैसी कोई सूरत बना लाओ। क्यों इतनी कटहुज्जतियां करते हो? इस जैसी कोई सूरत नहीं ला सकते, कह दिया नहीं ला सके, कोई आज तक नहीं ला सकता। कुरान मुकद्दस की शान ये है कि कुरान बच्चे बच्चे को याद होता है। देख लो अपनी आंखों से, हमारे हुफ्फाज मुसल्ले पर किसी की उम्र 15 साल, किसी की उम्र 16 साल, ये इब्तिदाई जवानी के बच्चे भी पूरा कुरान सुना रहे मेहराब में, बूढ़े भी सुना रहे। कुरान मुकद्दस की शान, दुनिया की कोई किताब नहीं है जो लफ्ज ब लफ्ज याद की जाती हो और लफ्ज ब लफ्ज हर साल सुनाई जाती हो। है कोई किताब तो बताओ? ये सिर्फ कुरान है। और फिर कुरान की शान ये है, जिस कुरान को गुंडों की किताब होने का ताना दिया जाता है इस दुनिया के अंदर, इस कुरान की शान ये है, कितनी भी अच्छी किताब हो, एक मर्तबा पढ़ो, 2 मर्तबा पढ़ो, 3 मर्तबा पढ़ो तो बोरियत महसूस होने लगती है। तन्हा ये कुरान की शान है, जितनी मर्तबा पढ़ते जाओ कैफ बढ़ता चला जाता है, लज्जत बढ़ती चली जाती है, कभी बोरियत नहीं होती। पढ़ा जा रहा है कुरान, 1400 साल 1450 पढ़ा जा रहा है, कसरत से पढ़ा जा रहा है कुरान। इस कुरान की शान ही जुदा है, ये अल्लाह की किताब। मुसलमानों को चाहिए कि अल्लाह की किताब का दामन मजबूती से पकड़ो, इसकी कसरत से तिलावत करो, इसलिए कि ये कुरान इतनी अजीम किताब है कि इस किताब को पढ़ने की हर फरिश्ते को भी इजाजत नहीं है। हर फरिश्ता इस किताब को नहीं पढ़ सकता। चंद फरिश्ते हैं जो मखसूस किए गए जो पढ़ सकते हैं, बकिया जो दूसरे फरिश्ते जिन्हें पढ़ने की इजाजत नहीं है, आम फरिश्ते, तो अल्लाह से कहते हैं मौला हमें तो कुरान पढ़ने की इजाजत नहीं है, अब हम क्या करें? तो अल्लाह फरमाता है जाओ और मेरे जो बंदे कुरान की तिलावत करते हैं उनके मुंह पर अपना मुंह रखो और कुरान की लज्जत हासिल करो। ये कुरान है, हमने कुरान की अहमियत नहीं जानी। तो अल्लाह फरमाता है ये महज गुमान की बुनियाद पर बातें कर रहे हैं और इनके पास कोई ठोस दलील मौजूद नहीं है।
پھر اللہ تبارک و تعالی مکے کے کافروں کے ایک اور، یہ تو مکے کے کافروں کی خبر لی ابھی انہوں نے جو اعتراضات کیے تھے، اب آگے پھر مکے کے کافروں کا ایک اعتراض تھا۔ مسلمان جب جانور ذبح کرتے تھے تو بسم اللہ اللہ اکبر جیسے آج ہم پڑھتے ہیں وہی قانون ہے ہمارے یہاں، تو جو خود سے مر جائے وہ مردار ہے، اور ہم لوگ مردار نہیں کھاتے، ذبح کر کے کھاتے ہیں۔ اس کی سدھا حکمتیں ہیں۔ مردار کیوں نہیں کھاتے؟ اس کی بہت ساری حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ جب جانور مر جاتا ہے تو اس کا خون اسی کے اندر جمع رہ جاتا ہے، تو اس بنیاد پر اس کے بہت سے نقصانات ہیں جس کی ایک تفصیل ہے، کتابوں میں موجود ہے۔ لیکن جب ہم جانور کو اسلام کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق ذبح کرتے ہیں تو اس کی نسیں ہم کاٹتے ہیں، اور وہ جو خون جو نقصان دہ ہے وہ بہہ جاتا ہے، تو پھر گوشت کا وہ نقصان نہیں سامنے آتا جو مردار کھانے پر سامنے آتا۔ تو ہمیشہ سے ہمارے یہاں قانون یہ ذبح، تو مکے کے کافر تانا دیتے تھے تمہیں کیا ہو گیا کہ جس کو اللہ مارتا ہے تم وہ نہیں کھاتے، اور جس کو تم مارتے ہو وہ کھاتے ہو۔ تو اللہ نے بتایا کہ یہ پاگلوں کو عقل ہی نہیں ہے، کوئی کسی کو مار ہی نہیں سکتا۔ جو جس کو ہم مردار کہتے ہیں جو خود سے مر گیا اس کو بھی اللہ ہی نے مارا، اور چھری چلانے کے بعد جو مرا اس کو بھی اللہ ہی نے مارا۔ یہ فرق تم کیسے کرتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ تم تو مردار کھاتے ہو، اور جو اللہ کا نام لے کر جو ذبح کیا جاتا ہے تم وہ نہیں کھاتے۔ اور پھر مسلمانوں کو فرمایا کہ اے ایمان والو، وہ گوشت تو نہیں کھانا، وہ جانور کا گوشت نہیں کھانا جس پر اللہ کا نام لے کر کے ذبح نہ کیا گیا۔ میں نے پھر غالباً 1-2 دن پہلے اس پر گفتگو کی، ابھی وہ مضمون پھر آیا۔ ذبیحہ ہونا ضروری ہے، اور ذبیحہ ہو وہ بھی بسم اللہ اللہ اکبر بول کر۔ یہاں پر ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے بھی میں نے کہا ہے، اور اللہ کرے ان دکانداروں تک بھی میری بات پہنچے۔ عام طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ مرغیاں شادی کا آرڈر ہو یا ہوٹل کے اندر دینا ہو تو چونکہ بڑی تعداد میں کئی 100 کی تعداد میں مرغیاں دینی پڑتی ہے، تو سب ایسے لوگ نہیں ہیں، میں سب کی بات کبھی نہیں کرتا، جو ہیں ان کی بات کر رہا ہوں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ کتنی بسم اللہ پڑھے، کئی 100 مرغیاں ہیں تو بات کرتا رہے گا، گالی بھی دیتا رہے گا، غیبت بھی کرتا رہے گا، کچھ نہیں پڑے گا، بس وہ چھری چلاتا رہے گا۔ حالانکہ ہمارے فقہاء نے یہ فرمایا کہ جانور پر بسم اللہ اللہ اکبر یہ زور سے پڑھا جانا چاہیے، کم از کم اتنی زور سے تو پڑھا جائے کہ آدمی اپنی آواز کو اپنے کان سے ذبح کرنے والا کچھ سن لے۔ یہ ہے احتیاط اس میں، لیکن اب لوگ سرے سے پڑھتے بھی نہیں ہیں، مسلمان بھی نہیں پڑھ رہے، وہ اتنی 100 مرغی کون پڑھے گا؟ تو اللہ نے جب قید لگائی کہ اللہ کا نام جس پہ نہ لیا جائے، اللہ کا نام لے کے ذبح نہ کیا جائے، تو پھر وہ جانور کیسے کھایا جائے؟ تو اس لیے اگر آپ کے گھروں پہ شادیاں ہوں تو آپ اس کا اہتمام کریں، اگر آپ ہوٹل والے ہیں آپ اس کا اہتمام کریں۔